बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप मेरा यूट्यूब देखें। ख़वातीन और हज़रात, मामलात जो है वो अब सड़कों पर हल होते नज़र आ रहे हैं। एक तरफ इमरान खान साहब ने अपने वकील सलमान अकरम राजा के को ये अहकामात जारी कर दिए हैं कि अब जो है फ़ाइनल राउंड की तैयारी करें, और हुक्म दे दिया है कि जो धरना है और एहतजाज है उसके लिए अपनी तैयारियाँ फ़ाइनल कर लें, क्योंकि किसी भी वक्त जो है वो एहतजाज की कॉल दी जा सकती है। कल और आज इन 2 दिनों में जो अहम मुलाकातों का अहवाल है वो जानना बहुत ज़रूरी है। इसी वजह से इस ही की बेस के ऊपर आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा कि अगले 1 हफ़्ते या अगले 10 दिन के अंदर पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है वो क्या करने जा रही है। इस पूरे इशू को लेकर सबसे पहले समझना ये है कि होने क्या जा रहा है। एकदम से जो है वो ये लोग एक्टिवेट क्यों हो गए हैं और ये मामला इतनी संजीदगी से क्यों लिया जा रहा है, तो इसकी वजह भी ले लीजिए। पहली जो वजह इसकी सामने आती है, नुसरत जावेद साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उनका इंकशाफ है कि उन तक ये बात उड़ती उड़ती पहुंची है कि इमरान खान साहब को ये पता चल चुका है कि अगले 5 से 6 दिन में उनके ऊपर जो 9 मई से मुतल्लिक केस चल रहा है उसमें फ़र्द जुर्म आयद कर दी जाएगी एक एक केस के अंदर। अब इसका जो फ्यूचर होगा वही होगा जो कि साइफ़र का होगा या व्हाट्सोएवर, लेकिन इसमें जो कंसर्न ज़्यादा शो किया जा रहा है वो इस वजह से किया जा रहा है क्योंकि 9 मई का केस मिलिट्री जो ट्रायल है उसकी तरफ जो राहें हैं उसको हमवार करता नज़र आ रहा है, जिसके ऊपर इमरान खान साहब ने अपने जो वकील अपने दस्तरास्त सलमान अकरम राजा से कई घंटे की मुलाकात की और ये मामलात जो है उनको डिस्कस किया, जिसमें सबसे अहम मामला था इस केस को इस फ्यूचर में किस तरह से डिस्कस करना है, डील करना है, इसके ऊपर बात हुई। और जो एहतजाज का लाए अमल होगा सड़कों के ऊपर, सलमान अकरम राजा को वो मुकम्मल प्लान दिया जा चुका है इमरान खान साहब की तरफ से, जिसके अंदर जो सबसे अहम पॉइंट है वो ये कि अब जो नालायकियाँ थीं लीडरशिप की आज से पहले, अली अमीन गंडापुर आते हैं, वो इम्पैक्ट नहीं क्रिएट कर पाते, वो पेशावर वापस चले जाते हैं। जो मरकज़ी लीडरशिप है वो कहीं नज़र नहीं आती। एमएनएज़ का मामला था, वो तो 26वीं आईनी तरमीम वाला मामला था कि एमएनएज़ और एमपीएस को जो है वो कहा गया था कि जी आपने छुप जाना है। अब तो खैर वो मजबूरी भी नहीं रही। तो उस पूरे मामले में अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है अब फ़ाइनल राउंड जबकि खेलने जा रही है और कश्तियाँ जला दी गई हैं, तो इस पूरे मामले में अब पीटीआई इमरान खान साहब की सरबराही के अंदर चूँकि जो लीडरशिप है वो तमाम के तमाम अहकामात इस वक्त अडयाला जेल से ले रही है। कल भी एक अहम मुलाकात हुई, जिसमें एक अहम मुलाकात और भी आप ले लीजिए, चूँकि इमरान खान साहब ने अपनी अहलिया बुशरा बीबी जो है उनसे मुलाकात की, और बुशरा बीबी इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद फिर केपीके रवाना हो गई पेशावर, और उसके बाद अब ज़मान पार्क लाहौर वो इस वक्त उन्होंने डेरे डाल लिए हैं। और ये भी जो है किसी बड़े जो है वो ये कहते हैं ना कि एक ये ऐसी खामोशी है जो कि किसी बड़े तूफ़ान का पेश ख़ैमा साबित हो सकती है, लेकिन सूरत हाल जो है वो सिर्फ़ एक तरफ जो है वो गंभीर नहीं है। इंटरनेशनली अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर इससे डबल प्रेशर जो है वो पड़ने जा रहा है। मुज़ाहरे जो लंदन में स्टार्ट हुए थे मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की आमद के ऊपर, एयरपोर्ट से लेके उनकी रिहाइशगाह तक, और फिर काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की आमद से लेके वो जहाँ जहाँ इस वक्त जा रहे हैं, जो पाकिस्तानी कम्युनिटी के वो लोग जिनको पाकिस्तान के अंदर उनकी नाइंसाफ़ियाँ और जो उनकी यक तरफ़ा जो इंसाफ जो उन्होंने दिया उसके ऊपर एतराज़ था, उसके ऊपर वो एहतजाज करते नज़र आ रहे हैं। काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जहाँ जहाँ जाते हैं उनके पीछे दौड़ते नज़र आ रहे हैं। तो ये वो तमाम चीज़ें इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी जो हैं वो मुतासिर कर रही हैं, वो सोचने पर मजबूर कर रही हैं कि आखिर ऐसी क्या वजह है कि एक मुल्क का साबिक चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, आपको मैं बताता चलूँ, ये जो दुनिया है ना पाकिस्तान को छोड़कर, वो अपने मुल्क की अदालती निज़ाम को बहुत सेंसिटिवली और बहुत करीब से देखती है, क्योंकि वो माशरे जो हैं वो सिर्फ़ इंसाफ पर कायम है। तो उन माशरों के अंदर जब काज़ी फ़ाइज़ ईसा जो साबिक चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उनके ख़िलाफ़ वो जहाँ जहाँ जा रहे हैं पाकिस्तानी कम्युनिटी पहुँच जाती है, एहतजाज करती है, अपना मुज़ाहरा करती है, तो फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी ये सोचने पर मजबूर हो जाती है कि इस मुल्क में आखिर ऐसा क्या हुआ कि इस मुल्क के काज़ी वक्त के ख़िलाफ़ जो है वो अवाम इतने गुस्से में है और अपना जो है वो गुस्सा रिकॉर्ड करा रही है। तो इस चीज़ को लेकर
پاکستان کے جسٹس سسٹم کے اوپر جو ہے وہ سوالات ہی نہیں بلکہ پریشر بھی جو ہے وہ مزید بڑھ گیا ہے. یہی نہیں بلکہ اس پریشر کو مزید ایکسٹینڈ کرتے ہوئے جو پاکستان تحریک انصاف کی جو انٹرنیشنل کمیونٹی کو لیڈ کرتی ہوئی جو لیڈرشپ ہے اس نے 3 نومبر کو 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے سامنے جو احتجاج کی کال دی ہے. جو پاکستان کی گورنمنٹ ہے وہ اس سے بھی بہت زیادہ بھوکھلائی ہوئی ہے. اس کا جو سادہ مطلب ہے وہ یہ کہ پاکستانی کمیونٹی جو پاکستانی گورنمنٹ ہے وہ اس وقت تھریٹ کر رہی ہے وہاں پر بیٹھی پاکستانی کمیونٹی کو. ایک تو پاکستان ہائی کمیشن ہے, اس نے باقاعدہ طور پر فارمل اپلیکیشن لکھنے کا ارادہ کر لیا جو کہ آج یا کل جو ہے وہ یو کے کی پولیس اور اتھارٹیز کو پریشرائز کرنے کے لیے دائر کر دی جائے گی کہ وہاں کی جو پاکستانی کمیونٹی ہے جو کہ مظاہروں میں شامل ہو رہی ہے یا ہو چکی ہے قاضی فائز عیسیٰ والے معاملے کے اوپر, ان کو جو ہے وہ لگام ڈالی جائے. ایک طرف تو یہ, اور دوسری طرف میں اس کے اوپر بھی آؤں گا کہ اس ایپلیکیشن کے کیا آگے نتائج ہو سکتے ہیں. لیکن دوسری اہم چیز یہ ہے کہ جو انہوں نے پاکستان کے اندر اپنا ایک ڈنڈا چلا دیا نا, جس کو یہ قانون کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستانی کمیونٹی جو وہاں پہ مظاہرین تھے جو مظاہرہ کر رہے تھے اس کو محسن نقوی نے سیدھا حملے کا نام دے دیا کہ جی انہوں نے حملہ کیا ہے اور یہ حملہ آور تھے. یہ جو ایک رویہ ہے نا, یہ غیر قانونی صرف ڈنڈے کا رویہ یہ پاکستان میں چل سکتا ہے. محسن نقوی تم جاؤ لندن, وہاں کے قانون کے مطابق بات کرو تو اب تک وہ پنجاب پولیس نہیں ہے, وہ یو کے پولیس ہے. وہ یہ ایسے مغرب کے ممالک ہیں جو کہ اپنے ملک میں قانون نافذ کرنے میں 1 سیکنڈ 1 منٹ بھی ضائع نہیں کرتے. تو آپ انہیں سکھاؤ گے, آپ انہیں بتاؤ گے, اس پولیس کو کہو گے کہ آپ نے ابھی تک ایکشن کیوں نہیں لیا ہمارے ان لوگوں کے خلاف. انہوں نے اسلام آباد انہوں نے پاکستان جو ہائی کمیشن کی گاڑی کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا. مجھے صرف اتنا بتایا جائے کہ اس ویڈیو میں کیسے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ کسی نے گاڑی پر حملہ کیا ہے. ہاں, ایک لمحہ بہت امپورٹنٹ تھا, جس لمحے میں گاڑی گزرتی ہے تو پچھلی سیٹ پر قاضی صاحب اور قاضی صاحب کی جو بیگم ہے وہ منہ چھپائے ہوئے عوام سے جو ہے وہ نکل رہے ہیں, کیونکہ ایک ریزن ہے منہ چھپانے کی, کیونکہ انہوں نے انصاف کا جو جنازہ پاکستان کے اندر نکالا, اب ان کے پاس جو ہے وہ منہ دکھانے لائق نہیں ہے وہ کہیں بھی دنیا میں, تو اب چھپ چھپ کر ہی جائیں گے. تو قاضی صاحب کے ساتھ جو ہوا اس کے بعد جو پاکستانی کمیونٹی ہے اس کے اوپر بہت پریشر ہے کہ اب جو 3 نومبر والا جو مظاہرہ ہونے جا رہا ہے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے اوپر, وہ تاریخ کا ایک بڑا مظاہرہ ہوگا, اور یہ ہوگا عمران خان کی رہائی کے لیے. عمران خان کی رہائی کے لیے جو انٹرنیشنل پریشر ہے اس سے مطلب اگر آپ نے اس کا اندازہ لگانا ہے تو وہ آپ جو یو ایس کے اندر جو لا میکرز ہیں 60 سے زیادہ لا میکرز, انہوں نے آواز اٹھائی, اپنے پریزیڈنٹ کو خط لکھا. اس کے علاوہ جو مظاہرے ہو رہے ہیں لندن میں, امریکہ میں, اور اب جو اس پوری سیریز کی جو ایکسٹینشن ہے وہ بھی پلان ہو رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اب مکمل طور پر عمران خان صاحب کی رہائی کو لے کر بڑی سیریس نظر آتی ہے. اس پوری سچویشن کو دیکھتے ہوئے گورنمنٹ آف پاکستان, جس کو یہ بھی ایک بڑا کنٹروورشل پوائنٹ ہے کہ یہ فارم 47 کی گورنمنٹ ہے, ہاؤ ول دے ریئیکٹ, یہ ٹائم بتائے گا. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے, تب تک اپنا اپنے آس پاس سب کا اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.